अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शन देने के लिए जा रही हूँ उसका रिक्वेस्ट मुझे इंस्टाग्राम पे आया था, जिसमें सैयद अली रजा रिजवी जी ने रिप्लाई दिया है एक यजीदी मौलवी को। आई थिंक मैंने इस वीडियो को अभी देखी तो नहीं हूँ, फर्स्ट टाइम आप लोगों के साथ देखने के लिए जा रही हूँ, जिसमें एक मौलवी है जो यजीद की तारीफ किया है, यजीद को ख्वाब में देखा है एंड यजीद के बारे में बहुत कुछ अच्छा बोला है। एंड आप लोग जानते ही हैं कि यजीद कितना जालिम इंसान था, जिसने मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को धोखे से शहीद करवाया था। अगर उस व्यक्ति को कोई ख्वाब में देख रहा है और उसके बारे में कोई अच्छा बोल रहा है तो आप समझ सकते हो कि वो यजीद के नस्ल की ही होगा। सो इसके लिए मैंने यजीदी मौलवी बोला है। सो चलो हम लोग विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड जानते हैं कि इस मौलवी ने क्या बकवास किया है एंड इसको रिप्लाई में सैयद अली रजा रिजवी जी ने क्या कुछ कहा है। सो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। कि गोया मैंने ख्वाब में देखा कि यजीद इब्ने मुआविया से मेरी मुलाकात होती है और यजीद से हमने कहा कि क्या आपने हजरत हुसैन को कत्ल किया है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उसने कहा नहीं। तो फिर हमने पूछा कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया, तो यजीद ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने मुझे माफ किया और जन्नत में डाला। तो अब एक और साहब, अभी किसी ने मुझे वीडियो क्लिप भेजा था किसी बहुत बुजुर्ग का, तो वो कह रहे थे कि मैंने ख्वाब में यजीद को देखा। आपने अगर सुन लिया मेरा ये जुमला तो दोबारा सुन लीजिएगा। तो वो पेश कर रहे थे, मुझे जो वीडियो क्लिप मेरे फोन में होगा अभी भी, पेश कर रहे थे कि भाई नहीं, मैंने ख्वाब में यजीद को देखा। आपसे सवाल करूं, आप में से कभी किसी ने यजीद को ख्वाब में देखा? नहीं, मैंने नहीं देखा। पता नहीं लोग हैं या नहीं। भाई आप जब भी देखेंगे मौला अब्बास ही नजर आएंगे, इंसान जरा वही नजर आता। पता नहीं इन्हें यजीद ही क्यों नजर आता। शायद यजीद को बहुत ज्यादा चाहते होंगे। सलामत रहे आप, सलामत रहे। तो अब वो बहुत बुजुर्ग थे, मैं नाम नहीं लेता, फिरका नहीं बताता। तो उन्होंने कहा मैंने ख्वाब में यजीद को देखा। मैंने यजीद से पूछा अल्लाह ने तेरे साथ क्या किया? कहा अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया। तो कहा आइंदा से अब कोई लानत ना भेजे क्योंकि मैंने ख्वाब देख लिया कि अल्लाह ने यजीद को माफ कर दिया। भाई जब इतना बड़ा गुनाह माफ हो सकता है कि शिया सुन्नी तमाम किताबों में है हसन हुसैन जवानान जन्नत के सरदार है, जवानान जन्नत के सरदारों का कातिल माफ हो सकता है, तो मैं एक हकीर फकीर नाचीज सा सैयद अगर एक छोटी सी लानत यजीद पे कर दो तो मेरा गुनाह क्यों नहीं माफ हो सकता? फैजान गिरामी, हमारा अकीदा यह है कि जितने भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दुश्मन हैं वो किसी भी दौर के हों, किसी भी दौर के हों, चाहे उस दौर के हो चाहे इस दौर के। तो कुछ लोगों ने इमाम अलैहिस्सलाम से कहा मौला जो नस्ल में उनका क्या कसूर? मारा बाप दादा ने था, बदला उनकी नस्लों से। मारा शिमर ने नस्लों से, शिमर की नस्ल से बदला। मरवान ने उसकी नस्ल से बदला, वलीद ने उसकी नस्ल से बदला, उमर साद ने उसकी नस्ल से बदला। अगर पहुंच रहा हूं किस किस का नाम लो, सिनान इब्ने अनस ने मारा उसकी नस्ल से बदला, खूली ने मारा उसकी नस्ल से बदला। मौला ये नस्ल से बदला बनता नहीं है, मारा अजदाद ने नस्लों से बदला क्यों? तो इमाम ने फरमाया क्योंकि वो अपने अजदाद के किरदार पे राजी हैं। मेरी बात पहुंच गई जाने के राम? मेरी आवाज आ रही है ना? तो कहा नस्लों से इसलिए बदला क्योंकि बाप के फेल पे राजी है। अगर कोई राजी ना हो तो कहे मैं बरीउ जिम्मा हूं। तो आज हम खुल के कहते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलों पे लानत हो। हमें बहुत से लोग कहते हैं नहीं खबरदार कातिलों पे लानत ना करना, यजीद पे लानत ना करना। क्यों? का इमाम हुसैन बहुत सखी हैं, करीम है, ऐसा ना हो कि वो यजीद को माफ कर दे फिर तुम कहां खड़े होगे। तो मैं अक्सर जवाब में कहता हूं इमाम हुसैन जितने भी करीम हो अल्लाह से ज्यादा करीम नहीं है। अगर अल्लाह ने शैतान को माफ कर दिया, मुहर्रम का महीना, हर महीने में कोई ना कोई विलादत है, हत्ता सफर को 7 सफर को विलादत है। हम मनाते नहीं है और बात है, विलादत है।
واحد مہینہ جس میں کوئی ولادت نہیں وہ ہے محرم کا مہینہ. کیوں؟ اس میں امام حسین کی شہادت ہے. ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی شہادت ہے. حتیٰ رجب میں شہادت، ماہ رمضان میں شہادت، ذی الحج میں شہادت نہیں ہے. تو واحد مہینہ شعبان جس میں کوئی شہادت نہیں ہے، کیونکہ وہاں مولا حسین کی ولادت ہے. اللہ پیغام یہ دے رہا ہے، حسین جہاں آپ کی خوشی وہاں کوئی غم نہیں، جہاں آپ کا غم وہاں کوئی خوشی نہیں. چھٹے امام سے روایت ہے، مولا نے فرمایا ہر سرزمین ناز کرتی تھی. آپ کی زبان میں سمجھا دوں، کوئی زمین کہتی تھی مجھ میں چاندی ہے، دوسری نے کہا رک جا مجھ میں سونا ہے، کسی نے کہا مجھ میں ہیرا. ایک مرتبہ مکے کی سرزمین نے سر اٹھا کر رک جاؤ مجھ میں اللہ کا حرم کا. ساری سرزمینیں خاموش رہی. ایک دن 61 ہجری کو کربلا نے کہا اب کوئی ناز نہ کرے، مجھ میں حسین ہے. عزیزان گرامی، اسلام میں کچھ چیزیں ہیں طاہر اور کچھ ہیں مطہر. جنہوں نے فقہ پڑھ رکھا ہے وہ پہنچ گئے. طاہر یعنی پاک، مطہر جو پاک کرنے والے. دودھ پاک ہے، طاہر ہے، مطہر نہیں. ابھی آپ کوئی مجھے جوس دیں، جوس طاہر ہے، مطہر نہیں. لیکن پانی طاہر بھی ہے، مطہر بھی ہے. مجمع کی توجہ ہو، پانی طاہر بھی مطہر بھی. پانی نہ ہو تو آپ کو اگر وضو کرنا ہو تیمم کریں گے مٹی پہ. اسلام میں پانی پینے کی اجازت ہے، مٹی کھانے کی نہیں. مجمع پہنچ گیا. حتیٰ انبیاء کی قبر کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں، حتیٰ ائمہ کی قبر کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں. اللہ کے حرم مکے کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں، مدینے کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں، نجف کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں. لیکن کربلا کی مٹی مٹی نہیں ہے، خاک شفا. فائنلی دوستوں ہم لوگوں نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے سید علی رضا رضوی جی نے مولوی یزیدی مولوی کو ریپلائی دیا ہے، اینڈ بالکل کریکٹ مولوی کو ریپلائی دیا ہے. کیونکہ دیکھو خواب میں اگر یزیدی مولوی جو ہے یزید کو دیکھ رہے تو سمپل سی بات ہے کہ وہ یزید کو بے پناہ محبت کر رہا ہے، یزید کی اولاد ہے، یزید کو چاہ رہا ہے. کیونکہ ہم سب لوگ اگر خواب میں دیکھتے ہیں تو مولا امام حسین علیہ السلام کو دیکھتے ہیں، پہلے رسول کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، بہت سی اچھی چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اس نے یزید کو ہی کیوں دیکھا؟ کیونکہ سمپل سی بات ہے اس کو یزید سے بہت زیادہ لگاؤ ہے. اینڈ یہ بول رہا ہے کہ میں نے خواب میں یزید کو دیکھا، یزید سے باتیں کیا. تو اس نے بولا کہ مطلب میں نے امام حسین علیہ السلام کا قتل نہیں کیا. تو بھائی اگر اس نے نہیں، یزید نے نہیں کیا تو کیا اس مولوی نے کروایا؟ آپ سبھی لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ یزید ہی مولا امام حسین علیہ السلام کی قاتل ہے. اسی کے لوگ اور اس نے مل کے مولا امام حسین علیہ السلام کی شہادت کروائی تھی، دھوکے سے وہ بھی کروائی تھی. تو ایسے لوگوں کو کیسے اللہ معاف کر سکتا ہے؟ جبکہ یہ مولوی بول رہا ہے کہ اس نے بولا کہ اللہ نے اسے معاف کر دیا. بھائی اگر اتنا بڑا گناہ کرنے والا اگر معاف ہو جائے گا تو ہم لوگ تو ایک چھوٹے سے انسان ہے جو ہم لوگ صرف لعنت اس پہ بھیج رہے ہیں. تو ہم لوگ کا تو اس کے برابر کچھ بھی نہیں گناہ ہے. مطلب بولے نا اس کے سامنے تو ہمارا گناہ ایک رائی کے برابر ہے، ہم تو صرف لعنت ہی بھیج رہے ہیں. اینڈ جس طریقے سے سید علی رضا رضوی جی نے بتایا کہ بھائی اگر یزید کو ہم لوگ لعنت نہیں بھیج سکتے، اور وہ بول رہے ہیں کہ مطلب مولا حسین علیہ السلام بہت کریم ہے، تو بے شک مولا حسین علیہ السلام بہت زیادہ کریم ہے، بٹ اللہ سے بڑھ کے کریم تو نہیں ہے نا. اگر یزید معاف کیا جا سکتا، ہم اس پہ لعنت نہیں بھیج سکتے، تو پھر اللہ شیطان کو بھی معاف کر سکتے، ہمیں اس پر بھی لعنت نہیں بھیجنا چاہیے. لیکن مطلب بولتے نا ایسے لوگ نا ہر دور میں، جس طریقے سے ویڈیو میں بتایا گیا کہ ایسے لوگ ہر دور میں پائے جاتے ہیں. تو سمپل سی بات ہے، پہلے یزید کے دور پہ بھی یزید کے نسل تھی اور آج بھی نسل ہے. آپ لوگوں نے خود ہی دیکھ لیا ویڈیو میں کہ کس طریقے سے یزید کو اپنے خوابوں میں دیکھا جا رہا ہے. استغفراللہ، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مطلب یزید کو لوگ آج بھی خواب میں دیکھتے ہیں اور یہ اپنے آپ کو مولوی کہہ رہے ہیں. اور کیا ہی بتاؤ، جانے دو ان کے بارے میں. تو سمپل سی بات ہے، اس ویڈیو میں جو کچھ بھی بتایا گیا نا بالکل سچ بتایا گیا. اور یزید ہی مولا امام حسین علیہ السلام کا قاتل ہے، جس پہ لعنت ہر کوئی بھیجتا ہے اور ہم بھی بھیجتے ہیں لعنت. اور ایسے لوگوں سے نا آئی تھنک دور رہنا چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ نا ہمیں گمراہ کر دیتے ہیں. اگر ہم ان کی باتوں میں آئے تو بھائی یزید کو کل کیا پتا کہ یزید کو یہ پوجنے لگے.
एंड मैंने एक दो वीडियो ना और भी देखी थी जिसमें यजीद को जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे यार। मतलब हम मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करते हैं, उनके चाहने वालों में से हैं, तो ये इन लोग यजीद की नारा, जिंदाबाद की नारा लगा रहे, जिसकी मुर्देबाद की नारा हमें लगाना चाहिए, और जो कि फैक्ट है। आप लोग जानते हैं यजीद कितना बड़ा गुनाहगार है, उसने किस तरीके से मौला अली अल-असगर को शहीद करवाया, जो कि मात्र 6 महीने के थे। ऐसे इंसान को हम कोई कैसे मतलब जिंदाबाद के नारा लगा सकते हैं? शायद इनके अंदर की जमीर ही मर गई है, सच बोला जाए तो। एंड बहुत जबरदस्त रिप्लाई रहा इस मौलवी को। जिसे बोला जाता है ना कहावत, ईंट का जवाब पत्थर से देना, तो एग्जैक्टली वैसे ही जवाब मतलब अली रजा रिजवी जी ने इस मौलवी को दिया है। एंड आई थिंक ऐसे मौलवी से ना दूर रहना चाहिए। सो दोस्तों, मैं इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में। एंड इस वीडियो का जो ओरिजिनल लिंक है ना, जिसे मैंने मतलब बनाया है वीडियो, इसको मैंने खुद से एडिटिंग नहीं किया है एक्चुअली। उनका भी नाम सैयद अली रिजवी है जिन्होंने इस वीडियो को एडिटिंग किया है, तो उनका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी हूँ। आप लोग जाके वहां पर चेकआउट करिए, उनके चैनल को सपोर्ट करिए। एंड मैंने मेरे इंस्टाग्राम का लिंक एंड फेसबुक आईडी मैंने डाल रखी है डिस्क्रिप्शन पे, आप लोग मुझे वहां पर जाके फॉलो कर सकते हैं। एंड इंस्टाग्राम पे आप मुझे बता भी सकते हो कि मुझे अगला रिएक्शन वीडियो किस पे देना है। सो दोस्तों, मैं इसी के साथ वीडियो का एंड करती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक आप लोग अपने और अपने फैमिली का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।